नाज़रीन ग्रामी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं रोशनी टीवी। रोशनी टीवी खबरनामे में आप सबका खैर मक़दम है। खबरों का आगाज़ करते हैं हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से रिवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब कोई झूठ बोलता है तो झूठ की बदबू की वजह से रहमत के फरिश्ते उस झूठ बोलने वाले से 1 मील दूर चले जाते हैं। खबरों के आगाज़ से क़ब्ल देखते हैं आज की अहम सुर्खियाँ। सिविल कोड के मुताबिक अवाम में आगाही फराहम की जाए। लॉ कमीशन के सर्वे में अवाम हिस्सा ले। ज़िले जमीयत उलमा की जानिब से मुहिम का आगाज़। रियासती वेयरहाउस कॉर्पोरेशन चेयरमैन का कम उम्र में जाना इर्तिहाल अफसोसनाक। रियासती असम्बली स्पीकर कोचगाम निवासी वो कानून साज काउंसिल चेयरमैन जी सुखेंदर रेड्डी ने इनके घर पहुंचकर दिया पुरस्कार। तेलंगाना की तरक्की सिर्फ केसीआर से ही मुमकिन। भीमगल के बीजेपी व कांग्रेस कायदे ने रियासती वज़ीर वेंगुला प्रशांत रेड्डी की हासिल बीआरएस में की शमूलियत हासिल। बीआरएस का हर मेंबर हमारा अफराद खानदान। आरटीसी चेयरमैन को रूरल रुकन असम्बली निजामाबाद वाजपेयी गोवर्धन इन्होंने बीआरएस का कुरान के अफराद खानदान से मुलाकात करते हुए दिया पुरतफुक की इयादत। पीएलसी कमेटी चेयरमैन को आर्मूर एमएलए जीवन रेड्डी का दौरा। आर्मूर मुनूरकापुर नेहरू एरकुला तबके के मुख्तलिफ कायदे ने की बीआरएस में शमूलियत हासिल। बतौर रुकने पार्लियामेंट डी आरविन के 4 साल मुकम्मल होने पर अपनी कारकर्दगी से इन्होंने अवाम को करवाया वाकिफ। अब बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। ईदगाह कमेटी की जानिब से ईद उल अजहा के मौके पर महसूल करदा चंदा की रकम का ऐलान वो अवाम से किया गया इजहार तशक्कुर। आज ईदगाह कमेटी खदीम व जदीद का एक अहम इजलास याहिया जफर साहब के दफ्तर पर अमल में लाया गया, जिसमें ईद उल अजहा के मौके पर मुसलियान ईदगाह की जानिब से फराहम करदा चंदे की रकम की गिनती को सहाफ़ियों की मौजूदगी में रकम का सदर ईदगाह कमेटी अफजलुद्दीन की सदारत और याहिया जफर सरपरस्त ईदगाह कमेटी की मौजूदगी में गिनती की गई और इन्होंने ऐलान किया कि ईद उल अजहा के मौके पर ईदगाह खदीम बोधन रोड में कुल 60,530 रुपये और 5 रियाल और ईदगाह जदीद किले में 1,516 रुपये रकम महसूल हुई है। इस मौके पर इन्होंने तमाम मुसलियान ईदगाह से इजहार तशक्कुर पेश किया। इस मौके पर अब्दुल मन्नान, महमूद साहब, मिनहाजुद्दीन व दीगर मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसे कि आपको इत्तला है, पिछले 29 जून को ईद उल अजहा की नमाज़ें अदा की गई थी जदीद और ख़दीम में। अल्हम्दुलिल्लाह ईदगाहों के मुसल्लियों ने ईदगाह ख़दीम में 60,530 रुपये चंदा दिया। इसके अलावा 5 रियाल भी दिए गए, सऊदी रियाल। और अल्हम्दुलिल्लाह ईदगाह जदीद में 1,11,516 रुपये चंदा जमा हुआ। जुमला 1,72,046 रुपये प्लस 5 रियाल चंदा जमा हुआ। ईदगाह कमेटी तमाम मुसल्लियान को जिन्होंने चंदा अदा किया बहुत बहुत शुक्रिया अदा करती है और अल्लाह ताला से दुआ गो है कि अल्लाह ताला एक एक रुपया देने वालों को अल्लाह ताला करोड़ों रुपए का उसका अजर अदा करे, उनको सेहत अता करे, उम्र दराज करे, खातिमा बिल। एक्सा सिविल कोड से अवाम को वाकिफ करवाया जाए और इसके मुसलमानों पर होने वाले मनफी असरात से वाकिफ करवाया जाए, वो ज़िला जमीयतुल उलमा की जानिब से मुनक़िदा ईद मिलाद तक़रीब से उलमा इकराम का मशवरा।
ضلع صدر جمیعت علماء حافظ لئی خان کی جانب سے گزشتہ شب شہر کے کنگ پیلیس فنکشن ہال میں جلسہ عید میلاد و حالات حاضرہ پر ایک اجلاس کا اہتمام کیا گیا، جس میں مختلف منڈلز کے علماء کرام نے شرکت کی۔ اس تقریب میں ضلع کے علماء کرام نے شرکت کی، جس میں ریاست تلنگانہ کے معروف عالم دین مفتی ابوبکر جابر قاسمی صاحب نے خطاب فرمایا اور ایکسا سول کوڈ کے نقصانات سے واقف کروایا اور سروے میں حصہ لیتے ہوئے اپنی رائے کی لا کمیشن تک پہنچانے کے لیے راہ عملی تیار کی۔ اس موقع پر انہوں نے علماء کرام سے اپیل کی کہ وہ جمعہ کی نماز سے قبل اس کے مطابق عوام کو آگاہی دی جائے اور تمام عوام سے بذریعہ آن لائن اپنی رائے داخل کرنے میں مدد کی جائے۔ اس موقع پر حضرت مولانا سید بشیر اسلامی، مولانا حضرت مولانا لائق صاحب، مولانا ہاشم بیگ، مولانا غلام رسول، مولانا خضر احمد، صدر قاضی مفتی محبوب صاحب، حافظ اصغر علی، حافظ اشرف، مولانا عظمت اللہ و دیگر موجود تھے۔ اور یہ پرنور مجلس اور یہ بابرکت مجلس صرف 24 گھنٹے کے اندر طے ہوئی، اس سے اندازہ ہو رہا ہے کہ الحمدللہ آگے جو ہم لائے عمل تیار کریں گے ایکسا سول کوڈ کے روک تھام کے لیے جو لا کمیشن نے رپورٹ طلب کی ہے، اس میں اپنی رائے جو طلب کی ہے، اپنی رائے اندراج کس طرح کرائیں، تو امید کی جا سکتی ہے کہ انشاءاللہ صرف ہم نظام آباد سے مرد و خواتین اور سب مل کر کچھ کم، کیونکہ یہاں پر ووٹر لسٹ کے اعتبار سے 2,55,000 یا 65,000 اربن کی کل ووٹر لسٹ ہے، اس میں سے 1,16,000 مسلمانوں کی ووٹر لسٹ میں نام، یہ تو ووٹر لسٹ میں ہے، اس میں کئی لوگوں کا نام بھی نہیں ہوتا، تو اس حساب سے سوالات کے قریب ہے، تو انشاءاللہ ہم سب مل کر یہ کوشش کریں گے کہ مرد و خواتین سب کے ذریعے سے کچھ کم 1,00,000 سے زائد ہم انشاءاللہ اپنی رائے درج کرائیں گے کہ ہم ایکسا سول کوڈ کے مخالف ہیں، کرائیں گے انشاءاللہ۔ اسی سلسلے میں کچھ تجاویز ہے، کچھ بات ہے، کچھ اپنوں سے بات کرنے کا خیال مفتی صاحب کے بھی دل میں تھا اور فوراً وقت آپ عنایت فرمائے ہیں، اسی سلسلے میں آج ہم یہاں پر یکجا ہوئے ہیں۔ یہ عید میلاد تو ایک بہانہ ہے، لیکن اصل ہم کو اس عنوان پر کام کرنا ہے، کیونکہ 1 مہینے کا وقت دیا لا کمیشن اور جس میں سے 16 یا 17 دن گزر گئے، 14 جولائی آخری تاریخ ہے، ابھی پورا مہینہ گزرا بھی نہیں۔ آپ غور کیجئے کہ ملک کے وزیر اعظم بھوپال کے ایک پروگرام میں ایکسا سول کوڈ کی اہمیت بتاتے ہوئے لوگوں کو اجاگر کر رہے ہیں کہ کامن سول کوڈ آنا چاہیے، اور سپریم کورٹ بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ کامن سول کوڈ آنا چاہیے۔ یہ ملک کے وزیر اعظم کا خطاب تھا، ابھی وہ ختم ہوا، 2-4 دن ہوئے، آج کے اخبارات کی تو اپنی منصوبہ بندی اور اپنی اعمال اور دعا کی طاقت کے ذریعے سے ہم ساتھیوں کو چاہیے کہ اپنے بزرگوں کے مشورے پر عمل کرتے ہوئے اور حضرت شاہ صاحب اور حضرت مولانا خالد سیف اللہ صاحب رحمانی دامت برکاتہم اور صوبے کے تمام ہی اکابر سے تصویب کے بعد، استمزاج کے بعد، رائے ملانے کے بعد کچھ کام سوچے گئے۔ ہر ضلع میں تلنگانہ آندھرا کے ایک ضلع میں ساری تنظیموں، ساری جماعتوں، اہل حق کے مسالک کو نزدیک کر کے جیسی محنت کرناٹک میں ہوئی ویسی محنت اپنے صوبے میں کیسے ہو، اس سلسلے میں نظام آباد کے لیے طے کیا گیا۔ اس مہینے کی 30 تاریخ کو آپ کو دعوت دی جائے گی اور آپ بھی میزبان ہیں، اس کا پورا 24 گھنٹے کا نظام پیش کیا جائے گا۔ کام آخر کیسا کرنا ہے؟ محض واٹس ایپ کی روایات اور محض واٹس ایپ کی معلومات ہمیں کسی انقلابی کام کے لیے کافی نہیں ہے۔ باسی مطالعے سے نئے بدلتے تقاضے کبھی پورے نہیں ہو سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنے اکابر کے مشرب اور مزاج کے مطابق سرے منہ انحراف کے بغیر کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور حضرت شاہ جمال الرحمن صاحب دامت برکاتہم بہت زیادہ جن کاموں کے غم کو، غلبے کو لیے ہوئے چل رہے ہیں، کوشش کی جا رہی ہے، آپ حضرات کو بھی اس میں شریک کیا جائے۔ اللہ تعالیٰ کرتے ہوئے اپنے روایتی کاموں کے ساتھ
حسب معمول کاموں کے ساتھ، انفرادی کاموں کے ساتھ اجتماعی تقاضوں کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ اس وقت جس فکر کو امت میں زندہ کرنے کی ضرورت ہے کہ اجتماعی تقاضوں کو نظر انداز کرنا وہ اکبر الکبائر سمجھے۔ نماز چھوڑنے کو امت گناہ سمجھتی ہے اور ہے، روزہ چھوڑنے کو گناہ سمجھتی ہے اور ہے، لیکن اجتماعی تقاضوں کے نظر انداز کرنے کو گناہ نہیں سمجھتی ہے۔ حضرت مولانا خلیل الرحمن سجاد صاحب دامت برکاتہم اور دیگر اصولیین اور فقہا نے جہاں پر فرض کفایہ اور فرض عین کی بحث کی ہے، وہاں پر فقہا لکھتے ہیں کہ جب فرض کفایہ کو نظر انداز کر دیا جاتا ہے تو فرض کفایہ فرض عین بن جاتا ہے۔ غیر سودی بینک قائم کرنا، فرق ضالہ کی تردید کرنا، شراب کی روک تھام کرنا، ووٹر آئی ڈی کارڈ بنوانے کی فکر کرنا، ملک کی تعمیر میں حصہ لینا، عدلیے کے نظام تک اپنے طلباء کو پہنچانا، لائرز اور ایڈوکیٹ تیار کرنا، تعلیمی پالیسی کے سلسلے میں باشعور ہو کر جو بھی حفاظتی تدابیر بڑوں کی طرف سے بہت آسان، بہت مؤثر جو حفاظتی تدابیر نئی تعلیمی پالیسی کے مقابلے میں بتلائی جا رہی ہے، ان تدابیر کو نافذ کرنا یہ ہم سب کی اجتماعی ذمہ داری ہے۔ من لم یہتم بامور المسلمین فلیس منا، اس قسم کی روایتیں کتب حدیث میں مستقل باب قائم کر دیے گئے، جس میں یہ سمجھایا گیا کہ جن کو مسلمانوں کے ملی مسائل میں دلچسپی نہ ہو وہ اپنے آپ کو کامل مسلمان نہ سمجھے۔ حالات طبیعت کے خلاف ہوتے ہیں، تربیت کے خلاف نہیں ہوتے ہیں۔ حالات امت کی اضطراری تربیت کے لیے آئے ہیں۔ جب نوجوان مالا پلی کی جانب سے ایکساں سول کوڈ کے لیے جاری سروس کے لیے مفت آن لائن خدمات، عوام کی کثیر تعداد کر رہی ہیں استفادہ، عوام سے شرکت کی اپیل۔ لا کمیشن آف انڈیا کی جانب سے ایکساں سول کوڈ کے نفوذ کے لیے جاری سروے میں عوام کی مدد کے لیے آج نوجوانان مالا پلی کی جانب سے ایک کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں عوام کو مدد کرتے ہوئے ان کی رائے کو لا کمیشن تک پہنچایا جا رہا ہے۔ اس کیمپ کا آج BRS ترقیاتی نوجوان قائد امتیاز خان نے دورہ کرتے ہوئے عوام سے اس کیمپ کی خدمات سے استفادے کی اپیل کی اور کہا کہ ایکساں سول کوڈ ہندوستان کی جمہوریت کے خلاف ہے اور ہر کوئی سروے میں حصہ لیتے ہوئے اپنی رائے کو حکومت تک پہنچا رہے ہیں اور یہ کیمپ پیر کے دن بھی جاری رہنے کا انہوں نے اظہار کیا۔ اس موقع پر نوجوان MD کاشف، شیخ معراج، عبدل سرفراز، شیخ امتیاز، شیخ شاداب، شیخ نعمان، فرحان و دیگر نے اپنے خدمات انجام دیے ہیں۔ السلام علیکم۔ آج مالا پلی میں یونیفارم سول کوڈ کے خلاف میں عوام کی رائے کو پیش کیا جا رہا ہے حکومت کے لیے، اور میں تمام مسلمانوں سے ہندوستان کی گزارش کرتا ہوں کہ یونیفارم سول کوڈ کے خلاف اپنی رائے کو ضرور پیش کریں، اس کو کیئرلیس نہ کریں، لائٹ نہ لیں، یہ بہت اہم اور ضروری کام ہے، اور دوسروں تک پہنچائیے اور اپنی رائے کو حکومت کے نمائندوں کو بھیجیے کہ ہم یونیفارم سول کوڈ کے خلاف ہے، اس کو نافذ نہ کیا جائے۔ مالا پلی میں ہمارے نوجوان بچے خدمت کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یہاں پر آ کر اپنی رائے کو بھیجنے کے لیے، عوام کی خدمت کے لیے نوجوان یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اس سے استفادہ حاصل کریے۔ مالا پلی مسجد کے سامنے ٹیم پوری بیٹھی ہوئی ہے۔ ریجنل سپ اباکس سینٹر میں سیف احمد کا بہترین مظاہرہ، ریاستی سطح پر تیسرا مقام حاصل کرتے ہوئے ضلع کا نام کیا روشن۔ سپ ریجنل اباکس کمپٹیشن کا حیدرآباد میں انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں ریاست و ملک کے مختلف حصوں سے 6 تا 12 سال کے بچوں نے شرکت کی۔ ان مقابلہ جات میں شہر نظام آباد کے RB VRR کے 8 کلاس کے طالب علم سیف احمد ولد محمد مکرم علی نے کافی بہترین مظاہرہ کیا اور صرف 3 منٹ میں 70 ضرب کے سوالات اور
35 वर्चुअल के सवालात को हल करते हुए रियासती सतह पर तीसरा मुकाम हासिल करते हुए अपने जिले का नाम रोशन किया। नंदीपेट शहर में जेरे तामीर नंदीपेट मंडल गौड़ संगम फंक्शन हॉल के तामीरी कामों का जिला बीआरएस सदर आरमूर एमएलए जीवन रेड्डी ने लिया जायजा। जिले बीआरएस सदर आरमूर रुकन असम्बली पीयूसी कमेटी चेयरमैन जीवन रेड्डी ने मुख्तलिफ महकमे जात से ताल्लुक़ रखने वाले ओहदेदारान के हमरा नंदीपेट शहर में जेरे तामीर नंदीपेट मंडल गौड़ संगम फंक्शन हॉल से मुताल्लिक़ तामीरी कामों का जायजा लेते हुए तामीरी कामों को तेजी के साथ मुकम्मल करने के लिए जिम्मेदार ओहदेदारान को अहकामात जारी किए। मेंढोरा भीमगल मंडल के अवामी नुमाइंदे व रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी से रोड की चौड़ाई व सेंट्रल लाइटिंग की लंबाई बढ़ाने के ताल्लुक से की गई नुमाइंदगी। भीमगल म्यूनसिपल के मराकज़ के अलावा मेंढोरा मंडल के मकाम पर करोड़ों रुपए के मसाले से रोड की चौड़ाई व सेंट्रल लाइटिंग का क़याम अमल में लाते हुए इफ्तिताह अमल में लाए जाने के बाईस मंडल के अवामी नुमाइंदे भीमगल म्यूनसिपल काउंसलर्स के अलावा वीडीसी मेम्बरान की जानिब से रियासती वज़ीर विमला प्रशांत रेड्डी का इजहार तशक्कुर पेश किया गया। इस मौके पर मेंढोरा के अवामी नुमाइंदे व भीमगल म्यूनसिपल काउंसलर के अलावा वीडीसी मेम्बरान ने आज हैदराबाद में मौजूद रियासती वज़ीर विमला प्रशांत रेड्डी से मुलाकात करते हुए भीमगल म्यूनसिपल के मराकज़ पर मस्जिद 450 मीटर लंबाई मेंढोरा मंडल के मुकाम पर मस्जिद 200 मीटर सेंट्रल लाइटिंग के अलावा रोड की तोसी से वाबस्ता काम शुरू करने के ताल्लुक से एक याददाश्त हवाले की, जिससे रियासती वज़ीर विमला प्रशांत रेड्डी ने मुस्बित रद्द-ए-अमल का इजहार करते हुए कोशिश करने का इजहार किया। केसीआर हुकूमत के दौर इख्तिदार में रूबे अमल में लाए जाने वाली फलाही स्कीमात व बालकुंडा हल्के में जारी तरक्याती कामों से मुतासिर होकर भीमगल मंडल के मुख्तलिफ पार्टियों से वाबस्ता कायदीन ने रियासती वजीर विमला प्रशांत रेड्डी की मौजूदगी में बीआरएस पार्टी में की शमूलियत इख्तियार। रियासती वज़ीर आला कल्वकुंतला चंद्रशेखर राव की कामयाब तरीन क़यादत में अवाम की ज़रूरियात की तकमील के लिए रूबे अमल में लाए जाने वाले फलाही स्कीमात व बालकुंडा हल्के में जारी तरक्याती कामों से मुतासिर होकर भीमगल मंडल के मुचकुर बाबापुर से बीजेपी, कांग्रेस व बीएसपी पार्टियों से ताल्लुक़ रखने वाले कायदीन व नौजवानों ने रियासती वज़ीर इमारत व शोरा विमला प्रशांत रेड्डी के हाथों बीआरएस पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वालों का पार्टी में गुलाबी खंडवा पहनाते हुए खैर मकदम किया गया। बीआरएस पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वालों की तफसीलात कुछ इस तरह से। भीमगल से के सत्या गंगैया जो कि कांग्रेस पार्टी के साबिक़ा मंडल सदर जिले पार्टी के सेक्रेटरी के ओहदे पर फायज थे। मासा मधु बीजेपी, चिंता कुंटा साई बीजेपी से वाबस्ता है और मुचकुर से बी बाला कृष्णा व बाबापुर से के अशोक और साबिक़ा सरपंच कांग्रेस व इनके साथियों ने बीआरएस पार्टी में शमूलियत हासिल की। इस मौके पर रियासती वज़ीर विमला प्रशांत रेड्डी ने कहा कि केसीआर हुकूमत के इक़्तिदार में तेज़ रफ्तार के साथ जारी तरक्याती कामों के अलावा अवाम को तरक्की के लिए कामयाबी के साथ रूबे अमल में लाए जाने वाले फलाही स्कीमात के तहत बिला लिहाज मज़हब व मिलत तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम को रास्त तौर पर फैज़याब करने के बायस अवाम बीआरएस हुकूमत के तय काफ़ी मुतमईन होने का इजहार किया। జనరంజక పాలన నచ్చి మన నియోజకవర్గ అభివృద్ధికి నచ్చి మీ అందరూ కూడా బీఆర్ఎస్ పార్టీలో కూర్చోండి, బయట కూర్చోండి. మీ అందరూ కూడా బీఆర్ఎస్ పార్టీలో కేసీఆర్ గారికి అండగా ఉండాలని, నాకు అండగా ఉండాలని టీఆర్ఎస్ పార్టీలో చేరినందుకు మీ అందరిని కూడా హృదయపూర్వకంగా, మనస్పూర్వకంగా, నిండు హృదయంతో సాధారణంగా పార్టీలోకి ఆహ్వానిస్తా ఉన్నా. ఈ రోజు నుండి మీరు కూడా నా కుటుంబ సభ్యులే. మీ కష్టంలో, మీ మంచిలో, మీ సంతోషంలో అన్నిట్లో కూడా నేను భాగస్వామ్యం అవుతా అని చెప్పి మీ అందరికి నేను మాట ఇస్తా ఉన్నా. ఆ భగవంతుడు నాకు ఇచ్చిన శక్తి మేరకు మీ సోదరుడిగా, మీ అన్నగా నేను నిర్వర్తించవలసిన బాధ్యతలు మనస్ఫూర్తిగా నిర్వర్తిస్తానని చెప్పి మీ అందరికి కూడా నేను తెలియజేసుకుంటాను. सीएम केसीआर की क़यादत व जिला बीआरएस सदर आरमूर एमएलए जीवन रेड्डी की हरक्याती खिदमात से मुतासिर होकर मीरू संगम से वाबस्ता अरकान ने बीआरएस पार्टी में की शमूलियत हासिल। रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव की कामयाब तरीन क़यादत में रूबे अमल में लाए जाने वाले फलाही स्कीमात और जारी तरक्याती कामों से मुतासिर होकर आरमूर शहर के मेरू संगम से वाबस्ता अरकान ने बीआरएस पार्टी को भरपूर तारीफ फराहम करते हुए जिले बीआरएस सदर आरमूर एमएलए जीवन रेड्डी के हाथों पार्टी में शमूलियत इख्तियार करने वाले अरकान को गुलाबी खंडवा पहनाते हुए पुरजोर इस्तकबाल किया गया। इस मौके पर एमएलए जीवन रेड्डी ने कहा कि सीएम केसीआर ने तमाम तबक़ात से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम की तरक्की के लिए मुख्तलिफ मुनफरद स्कीमात को रूबे अमल में लाते हुए तमाम अवाम को रास्त तौर पर फैज़याब किया जा रहा है
اور CM KCR اس ریاست کو گنگا جمنی تہذیب کی مثال ریاست کی حیثیت سے فروغ دینا چاہتے ہیں۔ اس گلشن کو ہمیشہ تر و تازہ اور پرامن بقائے باہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ چنانچہ انہوں نے بلا لحاظ مذہب و ملت تمام طبقات سے تعلق رکھنے والے عوام کو فلاحی اسکیمات کے تحت فائدہ پہنچا رہے ہیں، جس کی ملک میں کہیں بھی نظیر نہیں ملنے کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ ریاستی وزیر اعلیٰ KCR نے غریب و مستحق لڑکیوں کی شادی کے لیے رقم امداد 25,000 روپے سے بڑھا کر 75,000 روپے کیا اور ماہ بعد 1,01,16 روپے کرتے ہوئے تمام مستحق لڑکیوں کی شادی کے موقع پر مالی امداد دی جا رہی ہے۔ اور اس کے علاوہ منڈل سے متعلقہ موضوعات کی ترقی کے لیے فنڈز کی فی الفور منظوری عمل میں لائی جا رہی ہیں اور شروع ہونے والے ترقیاتی کاموں کو تیزی کے ساتھ پائے تکمیل پر پہنچایا جا رہا ہے، جس سے عوام TRS حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہیں۔ انہوں نے کہا کہ CM KCR کی جانب سے شروع کی گئی فلاحی اسکیمات کے باعث ریاست تلنگانہ کو ایک علیحدہ شناخت حاصل ہوئی ہے اور گزشتہ حکمرانوں کے دور اقتدار میں ترقیاتی کام نہ ہونے کی وجہ سے عوام اس وقت کے حکومت سے بزدل تھے، لیکن تلنگانہ حکومت کے برسر اقتدار پر آنے کے بعد کئی ترقیاتی کاموں کو تیز رفتار کے ساتھ مکمل کرتے ہوئے عوام کی ضروریات کی تکمیل کے لیے مختلف اسکیمات کے تحت راحت فراہم کرنے کا بیڑا اٹھایا اور ریاستی حکومت غریبوں کے مسائل کے یکسوئی کے لیے متعارف کردہ آسرا پنشن اسکیم کے تحت تنہا خواتین، معمرین، معذورین اور دیگر افراد کو ماہانہ پابندی کے ساتھ امداد دینے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں BRS پارٹی کے قائدین، میرو سنگم سے وابستہ اراکین کے علاوہ دیگر نے شرکت کی۔ BRS حکومت قبائلیوں کی بہبود کے لیے سنجیدہ، RTC چیئرمین و رورل MLA باجی ریڈی گوردھن کا خطاب۔ سریگونڈا منڈل کے مقام پر واقع KB داس فنکشن ہال میں اردو اراضیات کے پٹوں کی تقسیم پر مبنی پروگرام میں TSRTC چیئرمین و رورل رکن اسمبلی نظام آباد باجی ریڈی گوردھن نے شرکت کرتے ہوئے قبائلیوں میں پٹہ جات کی فراہمی عمل میں لاتے ہوئے کہا کہ ریاست تلنگانہ جس نے ملک کی تمام ریاستوں کی توجہ اپنی طرف مقبول کروائی ہے، فلاحی اور ترقیاتی اسکیمات سے ملک کی ترقی ہو گئی ہے۔ بہت ساری اصلاحات کے ساتھ ریاست میں شروع کی گئی اسکیمات تمام شعبوں میں ترقی کی راہ پر گامزن ہیں۔ RTC چیئرمین و رورل MLA باجی ریڈی گوردھن نے کہا کہ پڈو اراضیات کے پٹہ جات تمام خواتین استفادہ کنندگان کے نام پر دیے جا رہے ہیں اور تمام کو 1.5 لاکھ قبائلیوں کو رائتو بندھو اسکیم کے تحت فوری طور پر 10,000 فی ایکڑ مالی امداد ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ قانونی مسائل کی وجہ سے غیر قبائلیوں کو جنگلاتی زمین کے پٹوں کی تقسیم میں تاخیر ہو رہی ہے۔ انہوں نے یقین دلایا کہ جن غیر قبائلی درخواست دہندگان نے یہ ثبوت فراہم کیا ہے کہ ان کے خاندان قبائلی علاقوں میں گزشتہ 75 سالوں سے رہائش پذیر ہے۔ پڈو اراضی کے تنازعات کے سلسلے میں قبائلیوں کے خلاف درج کیے گئے تمام مقدمات کو ختم کیا جائے گا۔ پڈو زمین ایسی زمین ہے جس پر قبائلی کاشت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ قبائلیوں کو زمینوں کے وراثت کا حق دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ قبائلیوں کی پڈو زمینات کو مفت بجلی فراہم کی جائے گی اور کسانوں کے لیے دستیاب ہر ایک اسکیم اب پڈو زمینوں پر لاگو ہوگی۔ اس میں فصل بیمہ اور فصل قرض جیسی اسکیمیں شامل ہیں۔ اگر بے وقت بارشوں سے فصل ضائع ہوتی ہے تو قبائلیوں کو معاوضہ دیا جائے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ ریاست کے تمام ٹانڈوں کو گرام پنچایتوں میں تبدیل کر دیا گیا ہے۔ KCR حکومت کے دور اقتدار میں قبائلیوں کی عزت نفس کو آسمان پر پہنچایا اور اسی طرح سے قبائلیوں کے لیے اب 22 خواتین قبائلی بہبود کالج قائم کیے گئے ہیں۔ ریاستی حکومت کی جانب سے ہر ایک گھر کو صاف اور شفاف پینے کا پانی فراہم کرنے کے مقصد کے تحت مشن بھگیرت اسکیم کے ذریعے ہر قبائلی ٹانڈے کو تازہ پانی فراہم کیا جا رہا ہے اور قبائلی بچوں کو معیاری تعلیم فراہم کرنے کے لیے میڈیکل کالجز قائم کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ SC/ST فنڈ قائم کرنے کا سہرا CM KCR کو جانے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں ریاستی اردو اکیڈمی چیئرمین مجیب الدین، MPP نرسنگ راؤ، ZPTC ممبر رام ریڈی راما ریڈی، MPP درشت ریڈی، RDO سینیواس ریڈی، مختلف محکمہ جات سے تعلق رکھنے والے عہدیداران کے علاوہ قبائلیوں نے شرکت کی۔ عوامی نمائندے ماچا ریڈی راما ریڈی منڈل سے متعلقہ عوام نے شرکت کی۔ ఈ జిల్లాలో ఫస్ట్ రాజకీయంగా ఎదిగారంటే దానికి కారణం సిరికొండ ప్రజలు, సిరికొండ మండల ప్రజలు ఒకసారి కానీ 2 సార్లు కానీ ఫస్ట్ నాకు సర్పంచ్గా ఓటేసింది మా తాటిపల్లి చివరిపల్లి। قانون ساز اسمبلی اسپیکر پوچارام سرینواس ریڈی نے مرحوم اسٹیٹ ویئر ہاؤس کارپوریشن چیئرمین و گلوکار سائی چند کے رہائش گاہ پہنچتے ہوئے ان کے افراد خاندان کو دیا پرسہ۔ ریاستی اسمبلی اسپیکر پوچارام سرینواس ریڈی نے قانون ساز کونسل کے چیئرمین جی سکھیندر ریڈی، قانون ساز اسمبلی کے گورنمنٹ ویب گنگوتی سنیتا
लेजिस्लेटिव सेक्रेटरी वी नरसिम्हाचार्युलु वो BRSLP सेक्रेटरी रमेश रेड्डी के हमरा हाल ही में अचानक दिल का दौरा पड़ने की वजह से फौत होने वाले रियासती वेयर हाउस कॉरपोरेशन के चेयरमैन व ग्लोकार साई चंद के रिहाइश गाह पहुंचकर अफराद खानदान से मुलाकात करते हुए पुरसा दिया। इससे पहले साई चंद की तस्वीर पर फूलों का माला पहनाते हुए भरपूर तरीके से खराज अक़ीदत पेश की गई। साई चंद की अहलिया व बच्चों को हिम्मत अफजाई करते हुए इज़हार ताज़ियत पेश की। कबाइलियों की तरक्की हुकूमत का अव्वलीन मकसद होने का गवर्नमेंट व्हिप गंपा गोवर्धन ने किया इजहार। जिले कामरेड्डी के KVR गार्डन में कबाइलियों को पुडुराजियात के पट्टों की तकसीम पर मबनी प्रोग्राम में बहैसियत मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर गवर्नमेंट व्हिप गंपा गोवर्धन ने शिरकत करते हुए कहा कि KCR पड्डू पट्टाजात को कबाइलियों को देने का फैसला किया है और तांडे को ग्राम पंचायत के तौर पर क़याम अमल में लाने का सहरा CM KCR के सर जाता है और इसी तरह से कबाइली अवामी नुमाइंदे मुंतखब होने का मौका दस्तियाब हुआ है और तेलंगाना हुकूमत के दौर इक़्तिदार में तांडे की तरक्की के लिए खुसूसी अहमियत दिए जाने की वजह से तांडे में तब्दीली नजर आ रही है। इन्होंने कहा कि सेवालाल महाराज की जयंती तकरीब को हुकूमत सरकारी तौर पर इनेकाद करने का इजहार किया। कानून साज असम्बली स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी ने ऑल इंडिया फॉरेस्ट सर्विस में 66वां रैंक हासिल करने वाले सूर्या तेजा को दी मुबारकबाद। हैदराबाद से ताल्लुक़ रखने वाले सूर्या तेजा आज ऐलान किए गए इंडिया फॉरेस्ट सर्विस के नताइज में 66 रैंक हासिल करने वाले सूर्या तेजा को रियासती असम्बली स्पीकर पोचाराम श्रीनिवास रेड्डी की जानिब से मुबारकबाद पेश की गई। सूर्या तेजा के वालिद टी करनाकर स्टेट तेलंगाना असम्बली चीफ मार्शल के ओहदे पर फायज है। तिरमनपल्ली देहात से ताल्लुक़ रखने वाले सोशल मीडिया BRS मंडल जनरल सेक्रेटरी के चच्चा शेख नबी उर्फ अकबर का हाल ही में इंतकाल होने पर इनके अफराद ख़ानदान से RTC चेयरमैन व रूरल MLA बाजी रेड्डी गोवर्धन ने मुलाकात करते हुए दिया पुरस्कार। TSRTC चेयरमैन व रूरल रुकन असम्बली निजामाबाद बाजी रेड्डी गोवर्धन व जिले के नौजवान कायद जिले ओलंपिक नायब सदर धरपल्ली ZPTC बाजी रेड्डी जगन मोहन ने इंदलवई मंडल तिरमनपल्ली देहात से ताल्लुक़ रखने वाले शेख मौला मंडल सोशल मीडिया जनरल सेक्रेटरी के चाचा शेख नबी साहब उर्फ अकबर का हाल ही में इंतकाल होने के ताल्लुक़ से हासिल करदा इत्तला पर इनके घर पहुंचते हुए मुतवफ़ी के अफराद ख़ानदान से मुलाकात करते हुए पुरसा दिया व अख़राजात की तकमील के रकमी इमदाद हवाले की। बातज़ा रूरल MLA बाजी रेड्डी गोवर्धन ने कहा कि मुतवफ़ी के अफराद ख़ानदान को हर तरह से मदद फराहम करते हुए रियासती हुकूमत की जानिब से डबल बेडरूम मकान की मंजूरी अमल में लाने का तयक़ुन दिया। इस प्रोग्राम में BP रमेश नायक मंडल सदर दास रायतु बंधु समिति सदर मोहन नायक मंडल वाइस प्रेसिडेंट बीरैया मुकामी MPTC सी दासू मौजे के सदर प्रवीण कॉप्शन मेंबर हुसैन सीनियर कायद पाशम कुमार माइनॉरिटी तबके से ताल्लुक़ रखने वाले अराकीन ने शिरकत की। शहर के डिवीजन नंबर 21 इलामा गुट्टा में महाजन संपर्क अभियान प्रोग्राम के तहत BJP की जानिब से घर घर तशहीरी मुहिम का इनेकाद अमल में लाया गया। शहर के इलामा गुट्टा डिवीजन नंबर 21 में महाजन संपर्क अभियान प्रोग्राम के तहत BJP की जानिब से इनेकाद अमल में लाए गए। तशहीरी मुहिम में बहैसियत मेहमान ख़ुसूसी के तौर पर BJP कॉर्पोरेटर जिले जनरल सेक्रेटरी ने आलम ने शिरकत करते हुए 9 साला दौर इख्तिदार में वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से अवाम के फलाह बहबूद के लिए मुतारफ़ करदा फलाह स्कीमात के अलावा रियासत तेलंगाना की तरक्की के लिए दिए गए फंड्स के ताल्लुक से हर एक घर से रुजू होकर अवाम को वाकिफ करवाने के साथ साथ मरकजी हुकूमत की जानिब से मुतारफ़ किए गए उज्ज्वल गैस कनेक्शन आवास योजना स्कीम के तहत मकान की तामीर के लिए दिए जाने वाले फंड्स, राशन कार्ड रखने वालों को मुफ्त चावल की फराहमी, मुफ्त बैतुल खला की तामीर, आयुष्मान भारत और कोरोना वबा के कहर के दौरान दिए जाने वाले मुफ्त वैक्सीनेशन के बारे में वाकिफ करवाया। इस प्रोग्राम में डिवीज़न नंबर 21 से वाबस्ता कायदीन कारकुनान नवीन मुत्तैया एनिला सागर लिंगम ओम प्रकाश श्रीधर अभिलाष कार्तिक सन्नी व दीगर ने शिरकत की। కార్యక్రమంలో భాగంగా ఇల్లంబగుట్టలోని 21వ డివిజన్లో భారతీయ జనతా పార్టీ నాయకులు కార్యకర్తలతో కలిసి బీజేపీ ఇంటింటికి ప్రచారం కార్యక్రమం నిర్వహించడం జరిగింది। ఈరోజు మేము ప్రజల్లోకి ఇంటింటికి భారతీయ జనతా పార్టీ కేంద్ర ప్రభుత్వం ఇస్తున్న సంక్షేమ పథకాలన్నీ కూడా ఇంటింటికి వివరిస్తూ ఉంటే ఈరోజు ప్రజలందరూ కూడా సంతోషం వ్యక్తం చేస్తూ ఉన్నారు। నరేంద్ర మోడీ గారి నాయకత్వాన్ని మళ్ళీ బలపరుస్తాం। बतौर MP 4 साला सफर काफ़ी इत्मीनान बख्श होने के बाइस वो मज़ीद खिदमात करने का अज़्म देने का MP D अरविंद ने किया इजहार। निज़ामाबाद MP D अरविंद ने बतौर MP 4 साल के सफ़र के ताल्लुक से आज डॉक्यूमेंट्री को लाते हुए इन्होंने कहा कि MP के तौर पर मुंतखब करने वाले अवाम के लिए हर एक लम्हा का बेहतर इस्तेमाल किया और 4 सालों में मरकज़ी हुकूमत की जानिब से दिए गए रकमात को पार्लियामेंट सेगमेंट के हर मुस्तहिक़ अफराद तक पहुँचाने के लिए कोशिश करने का इजहार किया।
इंदलवाई मंडल के वेंगलपाड़ पति तांडा देहात से ताल्लुक रखने एल गोपी नायक व मलावत रेड्डी का हाल ही में पेश आए सड़क हादसे में इंतकाल होने के बाइस इनके अफराद खानदान से चेयरमैन व रूरल एमएलए बाजी रेड्डी गोवर्धन ने मुलाकात करते हुए दिया पुरसा। टीएसआरटीसी चेयरमैन व रूरल रुकन असम्बली निजामाबाद बाजी रेड्डी गोवर्धन ने इंदलवाई मंडल के वेंगलपाड़ पत्ती टांडा देहात से ताल्लुक रखने वाले अनजानी मरहूम एल गोपी नायक व इसी देहात के साकिन अनजानी मरहूम मलावत रेड्डी का हाल ही में पेश आए सड़क हादसे में फौत होने के ताल्लुक से हासिल करदा इत्तला की फौरी बात इनके घर पहुंचकर मुतवफ़्फ़ी के अफराद ख़ानदान से मुलाकात करते हुए पुरसादिया व खराजात की तकमील के लिए रकमी इमदाद हवाले की बात रूरल एमएलए ने कहा कि मुतवफ़्फ़ी के अफराद ख़ानदान को हर तरह से मदद फराहम करने का तयक़ुन दिया। इस मौके पर इनके साथ ज़िले के नौजवान क़ायद ज़िले ओलंपिक नायब सदर दरपली ZPTC बाजी रेड्डी जगन मोहन मुकामी MPP रमेश नायक मंडल वाइस प्रेसिडेंट बिरैया सीनियर क़ायद पाशम कुमार व दीगर ने शिरकत की। शहर के डिवीजन नंबर 9 में घर घर बीजेपी प्रोग्राम बीजेपी रियासती एग्जीक्यूटिव मेंबर धनपाल सूर्यनारायण के ज़ेर निगरानी में इनेकाद अमल में लाया गया। शहर के डिवीज़न नंबर 9 में इनेकाद अमल में लाए गए घर घर बीजेपी के प्रोग्राम के दौरान रियासती एग्जीक्यूटिव मेंबर धनपाल सूर्यनारायण ने खिताब करते हुए कहा कि शहर निजामाबाद को 1500 करोड़ रुपए के मसाले से तरक्याती काम अंजाम देने के ताल्लुक से कहने वाले अर्बन एमएलए बिगाला गणेश गुप्ता को इस मामले पर बहस व मुबाहिसा करने के लिए 48 घंटे का वक्त दस्तयाब न होने को शर्मनाक हरकत करार दिया और वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की तरफ से शुरू किए गए फलाही स्कीमात के ताल्लुक से अवाम को वजाहत की। इस मौके पर इनके साथ बीजेपी से वाबस्ता कायदीन कारकुनान के अलावा दीगर ने शिरकत की। काउंसिल ऑफ हायर एजुकेशन चेयरमैन व प्रोफेसर लिम्बाद्री को रियासती वजीर वेमला प्रशांत रेड्डी ने दी मुबारकबाद। हाल ही में काउंसिल ऑफ हायर एजुकेशन चेयरमैन के तौर पर तैनात होने वाले प्रोफेसर लिम्बाद्री ने आज रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी के मिनिस्टर क्वार्टर में वाक़ई रिहाइशगाह में मुलाकात की। इस मौके पर रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी ने प्रोफेसर लिम्बाद्री को शालपोशी गुलपोशी करते हुए मुबारकबाद पेश कर कहा कि रियासती वज़ीर आला KCR की जानिब से लिम्बाद्री पर किए गए एतमाद को बरकरार रखते हुए आला तालीमी निज़ाम को मुस्तहकम बनाने की ख्वाहिश जाहिर की। इख्तिताम से कबल फिर एक बार नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। सिविल कोड के मुताबिक अवाम में आगाही फराहम की जाए। लॉ कमीशन के सर्वे में अवाम हिस्सा ले, जिले जमीयत उलमा की जानिब से मुहिम का आगाज। रियासती वेयरहाउस कॉर्पोरेशन चेयरमैन का कम उम्र में जाना इर्तिहाल अफसोसनाक। रियासती असम्बली स्पीकर कोचराम श्रीनिवास रेड्डी व कानून साज काउंसिल चेयरमैन जी सुखेंदर रेड्डी ने इनके घर पहुंचकर दिया पुरस्कार। तेलंगाना की तरक्की सिर्फ KCR से ही मुमकिन। भीमगल के बीजेपी व कांग्रेस कायदे ने रियासती वज़ीर वेमुला प्रशांत रेड्डी के हाथों BRS में की शमूलियत हासिल। BRS का हर मेंबर हमारा अफराद खानदान। RTC चेयरमैन व रूरल रुकन असम्बली निजामाबाद बाजी रेड्डी गोवर्धन इन्होंने BRS कारकुनान के अफराद खानदान से मुलाकात करते हुए दिया पुरतफू की इयादत। PUC कमेटी चेयरमैन को आर्मर MLA जीवन रेड्डी का दौरा आर्मर मुनरकापुर नेहरू एरकुला तबके के मुख्तलिफ कायदीन ने की BRS में शमूलियत हासिल। बतौर रुकने पार्लियामेंट TRP के 4 साल मुकम्मल होने पर अपनी कारकर्दगी से इन्होंने अवाम को करवाया वाकिफ। तो ये थी खबरों की तफसील। इंशाल्लाह मजीद खबरों के साथ दोबारा मुलाकात होगी। तब तक जुड़े रहें रोशनी TV से। अब दे इजाजत। अल्लाह हाफिज।